बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम। गुज़श्ता वीडियो में बताया था कि अगर मुद्दई की हक़ तलफ़ी हुई है तो वो हक़ रसी के लिए दावा लेके आया है, तो उसे जल्द अज जल्द फ़ैसला करवाने के लिए क्या क्या तरीक़े अपनाने चाहिए। आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि अगर मुद्दई ने झूठा दावा किया है तो मुद्दा अलैह जिसके ख़िलाफ़ वो झूठा दावा किया गया है उसे अपनी जल्द अज जल्द जान छुड़ाने के लिए क्या तरीक़े अपनाने चाहिए। सबसे पहले तो देखें कि मुद्दा अलैह के ख़िलाफ़ मुद्दई के झूठा दावा दायर करने के मक़ासद क्या हैं। हमारे मुआशरे में अब एक ये ट्रेंड भी बन गया है कि कोई शख्स बहुत बड़ी बिल्डिंग तैयार कर रहा है, तमीर हो रही है, प्लाज़ा तमीर हो रहा है, तो जब वो तमीर इस स्टेज पे आ जाएगी कि लेंटर डालना है, तो उस वक्त कोई ना कोई बंदा ऐसा, कोई ग्रुप्स मौजूद हैं जो इस ताक में होते हैं कि फ़लाँ बिल्डिंग बन रही है और इसका मालिक चूँकि बहुत बड़ी बिल्डिंग बना रहा है तो वो यकीनन अमीर होगा, तो उससे पैसे बटोरने हैं, तो वो किसी न किसी तरह कोई जाली दस्तावेज़ लेके कोई इस तरह उसके ख़िलाफ़ दावा दायर करके स्टे लेके आ जाएंगे। मुझे एक साहब ने बताया जो कि एक बहुत बड़ा तलीमी इदारा, प्राइवेट तलीमी इदारा जो है वो चला रहे थे। उन्होंने कहा कि मैं अपना घर तमीर कर रहा था, तो जब लेंटर डालने का वक्त आया तो कोई शख्स स्टे लेके आ गया, ना उसका उस मकान से कोई ताल्लुक़, ना करीब में वो रहता था, कोई किसी किस्म का उसका कंसर्न नहीं था, लेकिन वो चूँकि इस स्टेज पे आया है तो वो साहब कहते हैं कि मैंने उसे पैसे दे के जान छुड़वाई और उसने फिर अपना दावा वापस ले लिया। इसी तरह मुझे एक और शख्स ने बताया कि उसने अपनी बेटी की शादी करनी थी, उसका प्लाट था, उसने वो प्लाट फ़रोख्त करने का मुआहदा किया। किसी को पता चल गया कि भाई इसकी तो मजबूरी है, तो वो जिसका उससे कोई ताल्लुक़ किसी किस्म का नहीं था, तो वो अदालत से स्टे ले आया और फिर उसे उस बंदे को पैसे दे के उसके साथ सेटलमेंट करना पड़ी और उसने फिर वो दावा वापस लिया। तो ये एक ऐसे ग्रुप्स हैं जिन्होंने ये तरीक़ा पकड़ा हुआ है कि जहाँ बड़ी बिल्डिंग देखते हैं, कोई प्लाज़ा देखते हैं, तो वो पैसे बटोरने के चक्कर में कोई जाली दस्तावेज़ बना के तैयार करके कोई जमाबंदी की कापी लेके उसके साथ कोई ना कोई अपना ताल्लुक़ साबित करके उस जायदाद के साथ तो उस शख्स के ख़िलाफ़ दावा ले आते हैं। ऐसी सूरत में बिल्कुल पैनिक नहीं होना, घबराना नहीं। जैसे ही नोटिस आए, आपने उस नोटिस के साथ अर्ज़ी दावा की कापी होगी। अगर वो ना भी कापी हो तो आपने मुतल्लिका अदालत में जाके अर्ज़ी दावे की कापी लेनी है और उसके साथ जो दस्तावेज़ात उसने लगाई हुई हैं उनकी नकुलात भी लेनी है। अपने वकील साहब के पास जाना है, उनसे जवाब दावा तैयार करवाना है। पहली ही तारीख़ पे आपने पेश होना है, वकील साहब का वकालतनामा भी दाखिल करवाना है और साथ ही जवाब दावा और जवाब दरख्वास्त जो स्टे एप्लीकेशन का है वो भी दाखिल कर देना है और जज साहब को सारी सूरत हाल बता देनी है कि जनाब ये देखें, ये मेरा अपना मकान है, मकान की रजिस्ट्री की कापी साथ लगानी है, नक्शे की कापी साथ लगानी है और जज साहब को पूरी तफसील बता देनी है और उसी दिन बहस कर देनी है और जज साहब से इस्तदा करनी है कि यह स्टे खारिज किया जाए। दूसरी तरफ से पार्टी यकीनन यही कहेगी कि आज जो है वो चूँकि दावा बहस के लिए मुकर्रर नहीं है, उसके वकील साहब मौजूद नहीं हैं, तो आप जज साहब से रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आज वकील नहीं है उनके तो कल बहस के लिए इसकी तारीख़ मुकर्रर कर दें और जो है बहस उनकी सुन लें। अगर वो ज़्यादा लंबी तारीख़ की इस्तदा करे तो जज साहब से रिक्वेस्ट करें कि जनाब स्टे इसका खारिज कर दें, तो जौन सी ये तारीख़ मांगता है वो दे दें।
جیسے ہی اس بندے کا اسٹے خارج ہو جائے گا، اس کا یہ مقصد جو ہے نا، اس کے دعوے کی جان نکل جائے گی، چونکہ اس کا مقصد فوت ہو جائے گا۔ اس کے دعوے کے اندر تو کوئی چیز ہے ہی نہیں، اس نے صرف بلیک میل کرنا اور پیسے بٹورنا ہے۔ اب اس کا اگر اسٹے خارج ہو جاتا ہے، اس دن نہیں ہوتا، اگلی تاریخ پہ خارج ہو جاتا ہے، اس کے بعد اس نے دعوے کی پیروی نہیں کرنی، اس کا کچھ دیر بعد دعویٰ جو ہے وہ عدم پیروی ہی خارج ہو جائے گا۔ اب آپ نے اس بندے کا پیچھا نہیں چھوڑنا، جہاد سمجھ کے آپ نے جو ہے نا اس کا پیچھا کرنا ہے، اس کے خلاف آپ نے ڈیمیجز کا دعویٰ کرنا ہے، اس کے خلاف جو اس نے جعلی دستاویز لگائی ہے اور اس کی بنا پہ اس نے اسٹے لیا ہے، اس کے خلاف فوجداری کارروائی کرنی ہے، تاکہ ایسے لوگوں کی حوصلہ شکنی ہو سکے اور وہ دوبارہ ایسے کاموں سے باز آ جائیں۔ ایک اور صورت بھی ہوتی ہے کہ آپ کے خلاف جھوٹا دعویٰ آ گیا ہے۔ وہ ایسی صورت ہے کہ آپ نے کچھ تمویل مختص کا دعویٰ کیا ہے کسی جائیداد کا، اس بندے نے آپ کو بیانہ دیا ہے، وہ باقی رقم دینے کے لیے تاریخ مقرر ہوئی ہے، اس کے پاس پیسے نہیں ہیں اور اس نے وقت گین کرنے کے لیے کہ ٹائم اور مل جائے، وہ آپ کے خلاف دعویٰ لے آتا ہے۔ ایسے دعوے جیسے ہی تاریخ جو ہے وہ آتی ہے لاسٹ پیمنٹ کی، اس کے بالکل ساتھ ہی یا بعض اوقات 1-2 دن پہلے آ جاتے ہیں۔ آپ نے بالکل نہیں گھبرانا۔ وہ کہے گا کہ اس میں یہ وجہ ہے، یہ کوئی نہ کوئی بہانہ لگائے گا۔ آپ نے کہنا ہے کہ اگرچہ دعوے کے حقائق جو ہے نا وہ جو بیان کیے گئے ہیں وہ درست نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود اگر یہ تمام بقایا زر ثمن عدالت میں جمع کروا دے تو میں اس کے نام رجسٹری کروا دوں گا، رجسٹری کروا کے عدالت میں پیش کروں گا، رجسٹری کروانے کے بعد میں اپنے پیسے وصول کروں گا۔ ایسے صورت میں وہ آپ کی منت سماجت پہ آ جائے گا کہ جناب مجھے تھوڑا سا ٹائم دے دیں، اور وہ خود ہی دعویٰ واپس لے لے گا۔ ویسے ہی ابھی اب اعلیٰ عدالتوں نے ایسے کیس لا جو ہے وہ آ گئے ہیں کہ جو فریق ہے مدعی جس نے یہ دعویٰ کیا ہے اسے حکم دیا جائے کہ تمام زر ثمن جو ہے وہ جو بقایا ہے وہ عدالت میں جمع کروائے۔ اگر تو جج صاحب نے اسے بقایا زر ثمن جمع کروانے کا آرڈر نہیں کیا تو آپ استدعا کریں کہ اس سے بقایا زر ثمن جمع کروائیں۔ ایسی صورت میں بھی اس کا مقصد جو ہے وہ فوت ہو جائے گا اور دعویٰ جو ہے نا وہ ڈسپوز آف ہو جائے گا۔ بعض ایسی صورتیں ہوتی ہیں کہ آپ کی زمین پہ کوئی ناجائز قابض ہے اور اس نے اپنے قبضے کو طول دینے کے لیے آپ کے خلاف استقرار حق کا جھوٹا دعویٰ دائر کر دیا ہے۔ ایسی صورت میں اس کا دعویٰ جو ہے نا، چونکہ قبضہ اس کا ہے، اس کا دعویٰ اگر خارج بھی ہو جائے تو اس سے قبضہ تو نہیں آپ کو ملے گا، آپ کو اس کے خلاف کاؤنٹر دعویٰ لانا پڑے گا۔ اگر اس کا استقرار حق کا دعویٰ ہے تو آپ پوزیشن کا دعویٰ اس کے خلاف کریں گے، ان دونوں کو پھر کنسالیڈیٹ کروائیں، اس کے بعد پھر کنسالیڈیٹ اس سے ایشو فریم ہو جائیں گے۔ تو آپ جو بھی کارروائی ہے وہ بر وقت کریں، ہر چیز کو جو ہے اس کی جانب سے جو بھی طول دینے کا اس نے طریقہ اپنایا ہے آپ اس کو کنٹیسٹ کریں اور اپنی شہادت جلد از جلد لائیں، اور اس طرح وہ فیصلہ جو ہے وہ جلد ہو جائے گا۔ یہ میں نے چند مثالیں بیان کی ہیں، اگر آپ کے اور بھی کوئی مسائل ہیں، اس طرح کے بہت سے لوگ طریقے اڈاپٹ کرتے ہیں کہ دعویٰ جھوٹا کر دیا اور پریشان کیا لوگوں کو، تو آپ کمنٹس باکس میں بتائیں، ہم آپ کو طریقہ بتائیں گے تاکہ فریولس لیٹیگیشن کا خاتمہ ہو سکے اور عدالتوں پہ بھی برڈن کم ہو اور فریولس لیٹیگیشن بھی ختم ہو جائے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کریں تاکہ تمام احباب کا فائدہ ہو سکے۔